आइए हम सिस्टर मारिया के साथ मिलकर हम कोर्स गाएंगे, दुआया कोर्स गाएंगे। फिर उसके बाद हमारे साथ भाई इरफान है, हम दुआ करेंगे उनके साथ खुदा उनके कलाम के लिए। जी आंटी जी दोबारा बताइएगा, आवाज कट रही थी आपकी। दुआया कोर्स हम गाएंगे। जी हालेलुया। पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं, खाली दामन है खाली कासे हैं। पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं, खाली दामन है खाली कासे है। कोई तृष्णा यहाँ से ना लौटे, जो लिया खूब भरना चाहते हैं। पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं। तेरी सूरत खुदा की सूरत है, तेरी सीरत मसीह की सीरत है। तेरी सूरत खुदा की सूरत है, तेरी सीरत मसीह की सीरत है। बंधनों से रहाई पाएंगे, बंधनों से रहाई पाते हैं। खून यीशु से धुलना चाहते हैं। पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं, खाली दामन है खाली कासे हैं। कोई तृष्णा यहाँ से ना लौटे, जो लिया खूब भरना चाहते हैं। पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं। हालेलुया। पाकरू हम यीशु के प्यासे हैं। पाकरू तू यहाँ पर मौजूद है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। पाकरू हम तुझे वेलकम करते हैं। पाकरू तू जो हमारी हिफाजत करता है, पाकरू तू जो हमें हिकमत देता है, पाकरू तू जो हमें बोलना सिखाता है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हम यीशु से मिलना चाहते हैं और तू खुदावंद यीशु मसीह की शक्ल में तू हमारे अंदर रहता है। तू खुदावंद यीशु मसीह है, हम ईमान रखते हैं। तू खुद खुदा है और तू यीशु मसीह है और तू अपनी कुव्वत से हमें भरता है, अपनी कुदरत से हमें भरता है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आइए हम ब्रदर इरफान के साथ मिलकर हम जो है खुदा के कलाम के लिए हम दुआ करेंगे। आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावन। तू जो भला खुदा है, तू जो मुबारक खुदा है खुदावन। तू खुदावन अपने तर्स और रहम से भरा खुदा है खुदावन। तेरी मोहब्बत खुदावन तमाम दुनिया पर आया है। तेरा कलाम हमें बताता है कि खुदावन तू किसी की हलाकत नहीं चाहता, तू चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। ऐ बाप, इस सारी मीटिंग के हिस्सा में खुदावन तूने चाहता रहनुमाई की प्रस्तिश के वसीला से खुदावन तू तक नशीन हुआ। ऐ बाप, जब हम तेरे जिंदगी बख्श कलाम को सुनने को हैं, ऐ बाप तमाम जिंदगियों के लिए जो कान तेरे कलाम के शिनवा होने के हैं, उनके लिए खुदावन तेरी कसरत की बरकत को मैं मांगता। आज ऐ बाप इन जिंदगियों के अंदर तेरा कलाम
इनके कानों से होता हुए खुदावंद इनके दिलों पर गहरे ज़रब लगाए, गहरी छाप छोड़े, और आज ये जिंदगियां खुदावंद अपने दिल के दरवाजा को खोलकर तेरे कलाम को हासिल करे। और आज ये भी तेरे बंदा ज़बूर नवीस की तरह कहें, जब ये तेरे कलाम को हासिल कर ले, कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। अब आप अपने बंदा या बंदी जिसके तवस्सुस से तो अपनी आवाज हम तक पहुंचाने को है, हमसे खुदावन हम कलाम होने को है, उससे खुदावन तेरे सपोर्ट करता, अनॉइंट कीजिएगा, मस्सा कीजिएगा, ताकि तेरा बंदा या बंदी ना बोले बल्कि तेरा रूह उसमें से होकर बोले, और तमाम जिंदगियां आज के कलाम के वसीला से बरकत से भर जाए। आज के कलाम के वसीला से इनकी ना उम्मीदी उम्मीद में बदल जाए, और आज के कलाम के वसीला से जिंदगियां खुदावन तब्दील हो जाए, जिंदगियां खुदावन नजात को हासिल कर दे। जब तक खुदावन तेरा बंदा या बंदी बोलती रहे, तेरा अबर छाया रहे, तमाम जिंदगियां इस कलाम को नोश करें। तेरे बंदा अयूब की तरह पुकार कर कहें कि मैंने तेरे मुंह की बातों को अपनी जरूरी खुराक से ज्यादा जखीरा किया। आज ये जिंदगियां इस कलाम के वसीला से खुदावन तेरे और करीब आ जाएं, और खुदावन इस कलाम के वसीला से ये जिंदगियां खुदावन तुझ में बढ़ती और तरक्की करती हुई खुदावन नजर आना शुरू हो जाए। तो खुदावन से आता करना, रहनुमाई करना, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आमीन आमीन। आइए हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़े। तो आज का कलाम जो है वो हमारे लिए जो है, हम सबके लिए है, खास कलाम है। और ये कलाम हमने तैयार किया था काफी दिन पहले, लेकिन यह है कि काफी दिन पहले जो है वो इनके लाहौर में जो चर्च है उनके लिए, लेकिन यह है कि उस कोई नेट का इशू था, इसलिए वो अरेंज नहीं कर सके, इसलिए जो है वो कलाम मैं उनको डिलीवर नहीं कर सकी। तो आज खुदावंद की मर्जी है कि हम खुदावंद की आवाज को सुने। तो आइए हम जो है कलाम में से हम पढ़ेंगे लूका की इंजील उसका 16 बाब। अगर आपके पास बाइबल है तो वो आप निकाल सकते हैं। लूका की इंजील उसका 16 बाब और उसकी हम 1 से जो है वो 13 आयात मुकद्दसा जो है हम पढ़ेंगे, लेकिन हम एक साथ में सारी इकट्ठी नहीं पढ़ेंगे, हम आहिस्ता आहिस्ता उन सारी को पढ़ेंगे। तो अगर आपके पास कलाम है और आप पढ़ना चाहते हैं तो आप जो है कलाम को पढ़ सकते हैं। मेरे पास तो इंग्लिश में है। कौन सी? लूका? हाँ जी, लूक चैप्टर 16 1 to 8। अभी आप 1 to 8 पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम आगे उसको पढ़ेंगे। One through 8 and 16 chapter. Gospel of Luke, उसका 16 chapter 1 to 8. The parable of the shrewd manager. Jesus told his disciple there was a rich man whose manager was accused of wasting his possessions. So he called him in and asked him, "What is this I heard about you? Give an account of your management, because you cannot be manager any longer." The manager said to himself, "What shall I do now? My master is taking away my job. I'm not strong enough to dig, and I am ashamed to beg. I know what I will do so that when I lose my job here, people will welcome me into their houses." So he called in each one of the master's debtors. He asked the first, "How much do you owe my master?"
900 gallons of olive oil, he replied. The manager told him, take your bill, sit down quickly, and make it from 150. Then he asked the second one, how much do you owe? A second one said, 1,000 bushels of wheat, he replied. Okay. He told him, take your bill and make it 800. The master commanded the dishonest manager because he had acted shrewdly. For the people of this world are more shrewd in dealing with their own kind than are the people of the light. The word of the Lord. आमीन आमीन। जी, खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा यीशु मसीह जो है वो अपने शागिर्दों से मुखातिब है और वो किसी मालदार शख्स और दौलतमंद शख्स के बारे में जो है एक तमसील जो है वो अपने शागिर्दों को सुना रहे हैं। तो इसमें हम सबसे पहले तो ये देखेंगे कि खुदा यीशु मसीह के मुखातिब कौन है। तो खुदा यीशु मसीह के जो मुखातिब है बेशक वो शागिर्द हैं और खुदा यीशु मसीह ये डायरेक्टली शागिर्दों से बात कर रहे हैं। लेकिन जब हम इस पूरे चैप्टर को पढ़ें और 15 चैप्टर पढ़ें तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि वहां पर फरीसीज जो थे वो भी मौजूद थे, फरीसी जो थे वो भी वहां पर मौजूद थे। यानी कि इनडायरेक्टली खुदा यीशु मसीह जो है वो उनसे बात कर रहे थे, लेकिन मुखातिब वो अपने शागिर्दों को करते हैं। कि कोई दौलतमंद शख्स था जिसका जो मुख्तार या जो कोई नौकर था, उसका जो खादिम था, जो उसके सारे मामलात में उसके सारे रिसोर्सेज पर जो है वो कंट्रोल रखता था और उसके इख्तियार में था और उसको जैसे चाहे वो इस्तेमाल करता था। और वो जो उसका नौकर था, जो उसका जो खादिम था, वो क्या करता था कि अपने मालिक के जो है वो माल में से जो है वो उड़ाता था, यानी ऐश इशरत करता था उस पर, यानी उसको नाजायज जो है वो उड़ाता था और उस पर ऐश करता था। तो जब उसके मालिक को जो है उसके बारे में बताया गया कि जो है वो इस तरह से ये तेरे माल के बारे में जो है तेरे माल को उड़ाता है, तो उसने उसको कहा कि तुम जो है अपने जो है बुलाकर उससे कहा कि ये क्या है जो मैं तेरे हक में सुनता हूँ, अपनी मुख्तारी का हिसाब दे क्योंकि आगे को तू मुख्तार नहीं रह सकता। तो उसके मालिक ने उसको थोड़ा टाइम दिया, उसको कहा कि तुम अपना जो सारा जो कुछ भी तूने किया है उसका मुझे हिसाब दो, उसके बारे में मुझे बताओ कि तुमने क्या कुछ किया है, कहाँ पे क्या कैसे खर्च किया है, किस तरह से जो है मेरी दौलत को तूने खर्च किया है, तो तुम जो है इसका हिसाब मुझे दो। तो वो जो है नौकर जो है वो बड़ा होशियार होता है। वो क्या करता है कि वो ये कहता है कि अगर मेरा मालिक जो है मुझसे जो है ये मुख्तारी ले लेगा, यानी मुझे मेरी जॉब से हटा देगा, तो मेरी जो आदत है कि मतलब मैं तो ऐश परस्त इंसान हूँ, ऐशो इशरत करने वाला हूँ, कि मतलब मैंने तो पैसा देखा है, पैसे की रेल पेल देखी है और मतलब मेरे से तो मेहनत मजदूरी नहीं होती। मैं कैसे जो है वो इसके बाद गुजारा करूंगा, किस तरह से मैं गुजारा करूंगा, क्योंकि अगर मुझे एक जॉब से निकाल दिया जाएगा या मुझे मेरे जो है वो मैं इस जॉब से, इस मुख्तारी से मुझे बेदखल कर दिया जाएगा, तो मुझे कौन जॉब देगा, या मतलब मैं कहाँ जाऊंगा, किस तरह या क्या करूंगा। वो ये सारी बातें सोचता है और उसके जहन में एक ख्याल आता है, वो ये करता है, कहता है कि ठीक है, मतलब मैं ऐसा करता हूँ कि मैं जितने भी जो लोग हैं, मेरे इर्द गिर्द के लोग हैं, जो मेरे माशरे के लोग हैं, जो मेरे यार दोस्त हैं, या जिनको जिनको मैं कर्ज देता रहा हूँ, जो मेरे मालिक के पैसों में से कर्ज लेते रहे हैं, या जिन्होंने मेरे मालिक को कुछ हिसाब देना है, तो मैं उनके साथ जो है वो रहम करता हूँ, ताकि वो जो है मुझ पर रहम करें। जब मुझ पर मुश्किल वक्त आएगा तो वो मुझ पर रहम करेंगे, ताकि मैं जब मुख्तारी मेरे पास ना हो, जब ये जॉब मेरे पास ना हो, तो मैं जो है अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से गुजार सकूं। तो वो जो है वो क्या करता है कि वो जिस पे जो है वो 100 मन तेल उसका आता है, उसको वो कहता है कि तुम अपने बिल में 50 लिख लो, यानी कि वो उसका उस पर ये करता है कि 100 मन उसको तेल जो है वो नहीं देना पड़ेगा, उसको सिर्फ 50 जो है वापिस करना पड़ेगा। इसी तरह से वो उसको कहता है कि जिसके मतलब 100 मन गेहूं आता है, उसको वो कहता है कि तुम 80 लिख लो, 80 जो है अपने मामले में लिख लो, ताकि तुम कम कर दो। यानी उन पर उसने ये रहम किया कि उसने उनका जो कर्ज था
चाहे वो गेहूं की शक्ल में था, चाहे वो तेल की शक्ल में था, जो उन्होंने अदा करना था, वापस करना था, उसने उनकी तादाद जो है उसकी तादाद को कम कर दिया ताकि उन्हें उसको देने में, उसको पे करने में आसानी हो। जो हमारे लिए जो तमसील जो है, जो हमारे लिए आज जो काबिल गौर बात है, वो ये है कि उसका जो मालिक है, जब उसको ये पता चलता है कि ये देखो मैं जो मेरा जो नौकर है वो कितना होशियार है, तो वो जो है उसकी तारीफ करता है और वो ये कहता है कि इसलिए कि उसने होशियारी की थी। तो खुदावंद यीशु मसीह जो है आगे क्या कहते हैं, क्योंकि इस जहान के फर्जंद अपने हम जिनसों के साथ मामलात में नूर के फर्जंदों से ज्यादा होशियार हैं। तो यहाँ पर खुदा यीशु मसीह एक बात करते हैं कि देखो, जो नॉन बिलीवर लोग हैं, जो खुदा को नहीं मानते, जो मतलब नाराजगी की दौलत रखते हैं, वो देखो कितने होशियार हैं। वो कितना तेज निकला है, कितना होशियार निकला है कि उसने अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को इस जिंदगी में रहने के लिए जो है, अपने जो आराम और साइश की जिंदगी है उसको उसने बरकरार रखने के लिए जो है उसने क्या हरकत की है कि कितनी तेजी के साथ क्विकली उसने ये फैसला किया और उसने उस पर अमल दरामद किया है और उसने जो है ये सारा काम किया है। तो इसमें वो खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि ये जो है नूर के फर्जंदों से ज्यादा होशियार हैं और कि मतलब ये जो है उनसे ज्यादा होशियार निकला है। कैसे होशियार निकला है? हम यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर खुदा यीशु मसीह जो है वो नूर के फर्जंद जो हैं उनमें यानी कि बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स में जो है वो फर्क बयान करते हैं कि जो दुनियादारी के लोग हैं, जो इस दुनिया में रहते हैं, जो नाजायज दौलत कमाते हैं, जो नाजायज पैसा कमाते हैं, उस पे ऐश इशरत करते हैं, वो दुनियावी मामलात में कितने तेज हैं, वो कितने होशियार हैं कि सारे मामलात को बड़ी ही जो है वो चालाकी के साथ, बड़ी ही होशियारी के साथ जो है वो सारे मामलात को डील करते हैं। तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह जो है पहले तो हम ये देखें कि नूर के फरजान जब हम ये देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि नूर जो है, नूर खुदा खुदा है और नूर के जो फर्जंद हैं वो खुदा बाप के बच्चे और बच्चियां हैं, यानी वो बिलीवर्स हैं, वो ईमानदार लोग हैं, वो रास्तबाज लोग हैं जिनके बारे में खुदा यीशु मसीह कहता है कि देखो हम जो है जो हमारे ईमानदार लोग हैं, जो बिलीवर्स हैं, वो इतने मासूम होते हैं दुनियावी मामलात में, इतने वो होशियार नहीं होते कि जिस तरह से ये जो है जो नॉन बिलीवर्स हैं वो जितने होशियार और चालाक होते हैं। तो खुदा यीशु मसीह आगे जो है आगे वो बात करते हैं कि और मैं तुमसे कहता हूँ कि नाराजगी की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो ताकि जब वो जाती रहे तो ये तुमको हमेशा के मस्कनों में जगह दे। मैं इसके चार्जर पहले लगा लूं। तो खुदा यीशु मसीह आगे कहते हैं कि और मैं तुमसे कहता हूँ कि नाराजगी की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो ताकि जब वो जाती रहे तो ये तुमको हमेशा के मस्कनों में जगह दे। अब यहाँ पर बात काबिल गौर है कि क्या खुदा यीशु मसीह जो है अपने मानने वालों को, अपने बिलीवर्स को जो है वो नाराजगी या नाजायज तरीके से दौलत कमाने के लिए या पैसा कमाने के लिए कह रहे हैं, जिसकी वजह से वो ये कह रहे हैं कि नाराजगी की दौलत। तो मेरे चीजों ऐसा नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह जो है, जो दुनियावी दौलत है, जो दुनियावी रुपया पैसा है, दुनियावी जो चीजें हैं, उनको खुदावंद यीशु मसीह नाराजगी की दौलत इसलिए कह रहे हैं, उसको नाजायज दौलत इसलिए कह रहे हैं, उसको नाराजगी की दौलत इसलिए कह रहे हैं कि वो दौलत जो है वो खत्म होने वाली है, वो हमेशा रहने वाली नहीं है, वो खत्म होने वाली है। आज हमारे पास है, कल किसी और के पास है, कल किसी और के पास है और फिर हमारे पास होगी। यानी ये जो दौलत है ये खत्म होने वाली है, ये हमेशा रहने वाली नहीं है। क्योंकि हम सब जानते हैं कि खुदा यीशु मसीह जो है जैसे कि अगर हम मत्ती की अंजील उसमें हम अगर देखें उसके 10 बाब उसकी 16 आयत में खुदा यीशु मसीह जब अपने शागिर्दों को मुकर्रर करते हैं तो वो अपने शागिर्दों से क्या कहते हैं कि मतलब जो है तुम दुनियावी मामलात में या दूसरों के साथ जब तुम जाओगे, बाहर निकलोगे, लोगों के साथ दुनिया में जब तुम डील करोगे, जाके दूसरों को सिखाओगे, बादशाही की मुनादी करोगे और दुनिया के साथ तुम्हारा वास्ता पड़ेगा, लोगों से मिलोगे तो हर किस्म के लोग तुमको मिलेंगे, अच्छे बुरे लोग तुम्हें मिलेंगे, कुछ तुम्हें कबूल करेंगे, कुछ कबूल नहीं करेंगे।
یعنی اس طرح سے خدا یسوع مسیح جانتے ہیں کہ دنیا اور دنیا کی جو نیت ہے وہ کیا ہے، لوگ کس قسم کے لوگ ہیں، جو ابلیس کے لوگ ہیں وہ کس قسم کے ہیں اور کس قسم کے ان کی نیچر ہے. تو اس لیے خدا یسوع مسیح جو ہے اپنے شاگردوں سے یہ کہتے ہیں کہ دیکھو میں تم کو بھیجتا ہوں کہ بھیڑوں کو بھیڑیوں کے بیچ میں، پاس سانپوں کے مانند ہوشیار اور کبوتروں کے مانند بے آزار بنو. تو خدا یسوع مسیح وہ جو ہوشیاری کی بات جو ہے وہاں پر جو ہے اپنے شاگردوں سے کرتے ہیں، ان کو سکھاتے ہیں، اسی ہوشیاری کی بات جو ہے وہ یہاں پر بھی کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو جو ہے بے آزار بناؤ، کبوتر کے مانند بے آزار، کہ تمہاری وجہ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، لیکن جو ہے اپنے آپ کو ہوشیار بھی رکھو، سانپ کے مانند ہوشیار رکھو، چوکنا رکھو، اپنے آپ کو ایکٹیو رہو، اور زندگی کے معاملات میں، اس زندگی میں رہتے ہوئے تمام معاملات میں اپنے آپ کو جو ہے دنیا کے کاموں سے اور اس ناراستی کی دولت کے کاموں سے جو ہے وہ اپنے آپ کو بچائے رکھو. جیسے کہ ہم ایک محاورہ سنتے ہیں کہ ایزی کم ایزی گو، حرام کا مال جو ہوتا ہے وہ جلدی ختم ہو جاتا ہے. تو ہم سب یہ جانتے ہیں کہ دنیا میں ایسے سے بڑے لوگ جنہوں نے بھی ناجائز طریقے سے دولت کمائی ہے، جو امیر لوگ ہیں، جو پیسہ رکھتے ہیں، ان کی دولت پھر ایسے عیش و عشرت میں ہی خرچ ہوتی ہے، ایسے ہی ان کی دولت جو ہے وہ ضائع ہوتی ہے، وہ خرچ ہوتی ہے، اور وہ اپنے لیے کچھ بھی نہیں کر پاتے. آخر وہ کیا کرتے ہیں؟ جب انسان اپنی روح ہی نہ بچا سکے تو اس دولت کا اس کا کیا فائدہ؟ یہ دولت جو ختم ہو جانے والی چیز ہے. تو خدا یسوع مسیح کیا کہتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اپنی اس دولت سے جو ہے اپنے لیے جو ہے وہ دوست پیدا کرو. کہ آج، اور ہم سب جو اس بات کا ایمان رکھتے ہیں، ہم سب جو اس بات کو ماننے والے ہیں، ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو بلیورز ہیں، ہمارے پاس جو بھی بلیسنگز ہیں وہ خدا کی طرف سے ہیں. ہمارے پاس جو روپیہ پیسہ ہے وہ خدا کی طرف سے ہے. جو کچھ بھی ہمیں دیا گیا ہے، جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے، چاہے وہ ہماری اولاد ہے، چاہے وہ روپیہ پیسہ ہے، چاہے وہ اور ذرائع اور وسائل ہیں اور ریسورسز ہیں، دولت ہے، سب کچھ جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے وہ خدا کی طرف سے، اور خدا نے ہمیں دیا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اس دولت سے اپنے لیے اس دنیا میں دوست بنانے ہیں. دوست ہم نے کیسے بنانے کہ ہم نے جو ہے دوسروں کی مدد کرنی ہے، دوسروں کا ہمیں ساتھ دینا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس دولت کو ہم نے خدا کی بادشاہی کے پھیلاؤ کے لیے ہم نے استعمال کرنا ہے، تاکہ خدا کی بادشاہی کے پھیلاؤ کے لیے وہ جو دولت خدا ہمیں دیتا ہے، جو پیسہ ہمیں خدا دیتا ہے، ہم نے اس کے لیے جو ہے ہم نے استعمال کرنی ہے. یہ نہیں کہ خدا ہمیں دولت دیتا ہے، خدا ہمیں پیسہ دیتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ خدا اپنے لوگوں کو بلیس کرتا ہے، خدا اپنے لوگوں کو مہیا کرتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، لیکن وہ اس لیے مہیا نہیں کرتا کہ ہم اپنی اولاد کے لیے یا اپنے مطلب جو اپنے بینک بیلنس بنانے کے لیے، اپنی پراپرٹیز بنانے کے لیے، ساری چیزیں بنانے کے لیے جو ہے ہم جو ہے وہ روپیہ پیسہ خدا نے جو ہمیں دیا ہم اس کو خرچ کریں. مجھے ایک بات یاد آ گئی اس سے جو ہے کہ ایک خدا کا ایک خادم جو بہت بڑا خدا کا خادم تھا، مجھے ان کا نام یاد نہیں. میں ایک دن ان کی ویڈیو دیکھ رہی تھی کہ وہ ہیلی کاپٹر میں جو ہے وہ سفر کرتے ہیں، اتنا بڑا گھر، اتنا بڑا ان کا گراؤنڈ اور اتنا بڑا یارڈ، اور مطلب آنے جانے میں جہاز استعمال کرنا، یہ سارا کچھ. تو کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ مطلب جو آپ کے پاس یہ سارا کچھ ہے، تو آپ مطلب جو ہے یہ آپ اس سے خوش ہیں، یا آپ کیا اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ یہ ساری چیزیں استعمال کرتے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ میں خوش ہوں کیونکہ خدا نے مجھے بلیس کیا، کہ خدا نے مجھے برکت دیا کہ میرے پاس یہ سب کچھ ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ میں یہ ساری چیزیں استعمال کروں. بے شک خدا اپنے لوگوں کو دیتا ہے، خدا اپنے لوگوں کے لیے مہیا کرتا ہے، وہ آپ کو ہر ایک چیز مہیا کرتا ہے، لیکن وہ ساری چیزیں وہ اس لیے نہیں مہیا کرتا کہ ہم صرف اپنے ذاتی آرام و آسائش کے لیے اس کو استعمال کریں. ہم صرف اس کو یہ کہیں کہ ہاں خدا نے مجھے بلیس کیا کیونکہ میں خدا کا خادم ہوں، اور خدا چاہتا ہے کہ میں جہازوں میں سفر کروں، خدا چاہتا ہے کہ میرے اپنے ذاتی ہیلی کاپٹر ہو، خدا چاہتا ہے کہ میری اتنی پراپرٹیز ہوں، یعنی اس طرح سے کر کے. لیکن کیا وہ پراپرٹیز جو ہیں وہ ہمارے ساتھ جائیں گی؟ وہ ادھر ہی رہ جائیں گی. لیکن اس میں خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو ناراستی کی دولت کا لفظ انہوں نے اس لیے استعمال کیا ہے کہ یہ دولت ختم ہونے والی ہے. آج اگر خدا اپنا ہاتھ انسان سے کھینچ لے، چاہے وہ خادم یا خدا کے لوگ جو بلیورز ہیں وہ کتنے زیادہ ہی خدا کے قریب کیوں نہ ہوں، لیکن اگر وہ دولت کو پا کر ایسے ہو جاتے ہیں اور غریب
جو ہیں وہ مطلب غریب ہوتے جاتے ہیں. غریب کلیسیا جو ہے, جو چرچ ہے, وہ غریب ہے اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ان کے بچے بھوکے ہیں, ان کے پاس کھانے کے لیے بھی نہیں ہے, ان کے پاس پہننے کے لیے نہیں ہے, اوڑھنے کے لیے نہیں ہے. تو مطلب جو ہے وہ دولت خدا نے آپ کو کس لیے دی ہے؟ دولت خدا نے آپ کو اس لیے دی ہے کہ آپ اس کی بھیڑوں کی جو ہے وہ آپ رکھوالی کرو, ان کی بھیڑوں کی ضروریات کو پورا کرو, ان کی ضروریات کو مہیا کرو, ان کا خیال رکھو, مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑے رہو. کم از کم اگر آپ ان کو گھر نہیں بنا کے دے سکتے, آپ ان کے لیے بہت زیادہ نہیں کر سکتے, لیکن کم از کم آپ ان کے بچوں کو اچھی ایجوکیشن دلوا سکتے ہیں. آپ ان کے بچوں کے لیے کچھ کھانے کا ارینج کر سکتے ہیں, آپ ان کے بچوں کے لیے کپڑوں کا ارینج کر سکتے ہیں تاکہ وہ سردی میں گرم رہیں, تاکہ انہیں کوئی پریشانی نہ ہو, تاکہ انہیں کوئی مشکل نہ ہو. اور ہم جو ہیں مطلب ناراستی کی دولت صرف اپنے لیے دوست پیدا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہیں فراخ دل ہوں, ہم جنرس ہو کر لوگوں کی مدد کریں, ان کی جو ہے وہ ان کی خدمت کریں اس طرح سے کہ خدا نے ہمیں مہیا کیا ہے. خدا نے ہمیں اس لیے اپنی دولت دی ہے, خدا نے اس لیے ہمیں اپنا مختار بنایا ہے, کیونکہ خداوند یسوع سے جس طرح سے وہ ایک مختار تھا, اس کے پاس سب کچھ تھا, اس کے ریسورسز کو وہ استعمال کرتا تھا. خدا اسی طرح سے جو دولت ہمیں دیتا ہے, وہ ہمیں مقرر کرتا ہے, وہ ہمیں مختار بناتا ہے کہ ہم اس کی جو دولت ہے, اس کے جو پیسے ہیں, اس کو بڑے ہی اچھے طریقے سے ہم خرچ کر سکیں. اس ہوشیار نوکر نے کیا کیا کہ اس نے صرف دنیاوی ضروریات کو پورے کرنے کے لیے, اپنی زندگی میں آرام کے لیے, آسائش کے لیے جو اس نے کیا کیا کہ اس نے چالاکی کی, اور اس نے ایسا کام کیا کہ اس نے جلدی سے دوسروں پر رحم کیا, اور رحم کر کے اس نے اپنے لیے اس دنیا میں جینے کے لیے, زندہ رہنے کے لیے جو ہے اس نے اپنے لیے مقام بنا لیا, لوگوں کے دلوں میں اپنے لیے جگہ بنا لی. تو خداوند یسوع مسیح اس تمثیل سے کیا کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جو دولت ہے جو خدا ہمیں دیتا ہے, اس کو ہمیں جو ہے لوگوں کی بھلائی کے لیے اور خدا کی بادشاہت کی پھیلاؤ کے لیے ہمیں استعمال کرنی ہے, تاکہ جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ کے مسکنوں میں جو ہے وہ جگہ دے سکیں, تاکہ یہ جو دنیاوی جو ہے شیلٹر, دنیاوی جو جگہ ہے, دنیاوی جو تحفظ ہے, جو دنیا میں تحفظ ہے, گھر ہے, یہ سب کچھ جو ہے ختم ہونے والا ہے, لیکن ہمیں اٹرنل لائف کی طرف ہمیں دیکھنا ہے, ہمیں اس اٹرنل شیلٹر کی طرف دیکھنا ہے, کیونکہ ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ ہے, ہمارا ٹارگٹ اس دنیا میں رہنے والا نہیں ہے. ہمیں جو ہے اس بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بے شک خدا بلیس کرتا ہے, خدا اپنے لوگوں کو دیتا ہے اور کثرت سے مہیا کرتا ہے, اور خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اس دولت کو خدا کے کاموں کے لیے استعمال کریں, لوگوں کو دیں, لوگوں کی مدد کریں, جن کے پاس کھانا نہیں ہے ان کو کھانے کے لیے دیں. کیونکہ آگے اگر ہم 10 نمبر آیت میں پڑھیں تو اس میں لکھا ہے کہ جو تھوڑے میں دیانتدار ہے وہ بہت میں بھی دیانتدار ہے, اور جو تھوڑے میں بد دیانت ہے وہ بہت میں بھی بد دیانت ہے. اب تھوڑے کا مراد کیا ہے کہ جب ہم دنیا میں ہوتے ہیں تو ہمیں کتنا کو ملتا ہے, ہمیں جتنا ملتا ہے مطلب ہم اس میں بھی اگر جو ہے وہ دیانتدار ہیں, جو دولت ہمیں جو دنیا میں ملتی ہے جو ختم ہونے والی ہے, جو بہت جلد ختم ہو جاتی ہے, جو آج ہے کل نہیں ہے, تو جب ہم اس پہ دیانتدار ہیں تو پھر جو خدا جو ہمارے لیے اتنا بڑا خدا نے اعزاز رکھا ہے, ابدی زندگی خدا نے ہمارے لیے رکھی ہے, خدا نے ہمارے لیے جو ہے وہ ساری چیزیں رکھی ہیں, تو خدا جو ہے اس میں بھی ہمیں دیانتدار پائے گا. خدا چاہے گا کہ خدا ہر چیز جو ہے اس سے بڑی چیزوں کو خدا ہمیں مختار کرے تاکہ ہم اس میں بھی دیانتدار رہیں, کیونکہ خدا کہتا ہے کہ جب تم اس چھوٹی اس دنیا میں اس جو دولت ہے, جو چیزیں ہیں, جب تم اس میں دیانتدار نہیں ہو جو ختم ہونے والی ہیں, تو کون تمہارے جو ہے وہ دولت جو ہے تمہارے سپرد کرے گا. جیسے کہ ہم 11 نمبر آیت میں پڑھتے ہیں کہ پس جب تم ناراض دولت میں دیانتدار نہ ٹھہرے تو حقیقی دولت کون تمہارے سپرد کرے گا. تو کون تمہیں دے گا؟ کوئی بھی نہیں دے گا. جب ہم اس دنیا کے معاملات میں, دنیا کے چال چلن میں, دنیا میں رہتے ہوئے اس طرح کے معاملات میں ہم اپنے میں اور نان بلیورز میں فرق نہیں رکھتے, تو پھر خدا جو حقیقی خدا ہے, خدا جو سب کچھ ہر چیز کو کنٹرول میں رکھنے والا خدا ہے, خدا جو ہر چیز کا مالک ہے, کیونکہ یہ روپیہ پیسہ جو آج ہم کماتے ہیں, جو ہمیں ملتا ہے وہ ہمارا نہیں ہے, وہ خدا کا ہے. بے شک محنت ہم کرتے ہیں لیکن وہ خدا کی طرف سے ہمیں دیا جاتا ہے.
تو خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو یہ بات سکھانا چاہتے ہیں، اور آج ہمیں بھی یہ بات سکھانا چاہتے ہیں کہ جب ہم اس ناراستی کی دولت میں جو ہے دیانتدار نہیں ٹھہرتے تو پھر حقیقی دولت جو ہے وہ بھی ہمارے سپرد نہیں کی جا سکے گی، وہ بھی اس کے بھی ہم حقدار نہیں ہوں گے۔ جس طرح سے کہ خدا یسوع مسیح جو ہے اب یہاں پر جو دولت مند مختار ہے وہ خدا یسوع مسیح اور خدا باپ کو ظاہر کرتا ہے، اور وہ جو نوکر ہے وہ ہمیں ظاہر کرتا ہے۔ ہم جو خدا کے خادم ہیں وہ ہمیں ظاہر کرتا ہے کہ ہمیں جو ہے ہر قسم کے معاملات میں ہوشیار ہونا ہے، دنیاوی معاملات میں ہوشیار ہونا ہے، اس دولت کو استعمال کرنے کے معاملے میں ہمیں دیانتدار ہونا ہے، ہمیں ہر معاملے میں دیانتدار ہونا ہے، تاکہ حقیقی دولت جو ہے وہ ہمارے سپرد کی جا سکے، تاکہ ہمیشہ کی زندگی کو ہم اپنے قبضے میں کر سکے۔ کیونکہ اور اگر تم بیگانہ مال میں دیانتدار نہ ٹھہرے تو جو تمہارا اپنا ہے اسے کون تمہیں دے گا۔ خدا ہمیں ٹیسٹ کرتا ہے، ہم سب اس بات کو مانتے ہیں کہ خدا لے کر بھی ٹیسٹ کرتا ہے اور خدا دے کر بھی ٹیسٹ کرتا ہے۔ جیسے کہ کل بھائی بات کر رہے تھے ایوب کی، تو اس میں یہ ہے کہ خدا نے اس کو کس طرح سے آزمایا۔ خدا نے اس کے بچے اس سے لے لیے، اس کی دولت اس سے چھن گئی، خدا نے اس کو لے کر اس کو آزمایا، اور پھر خدا نے اس کو جب آزما لیا اور وہ اپنے ایمان میں پورا اترا تو خدا نے اس کو بڑھ کر برکت دی۔ اور ایک آیت جو مجھے بڑی خوبصورت وہاں پر لگتی ہے کہ اس میں لکھا ہے کہ خدا نے ایوب کو بیٹیاں دی، تو بیٹیاں وہ اتنی خوبصورت بیٹیاں تھی کہ دنیا میں آج تک ان جیسا خوبصورت جو ہے وہ بیٹیاں پیدا نہیں ہوئی۔ خدا نے یہ وہاں پر کلام میں لکھا ہوا ہے کہ یعنی کہ خدا چھوٹی سے چھوٹی چیز کا بھی خدا جو ہے وہ دھیان رکھتا ہے، اور خدا کبھی بھی ہمیں جب ہم وفادار ہوتے ہیں، ہم دیانتدار ہوتے ہیں، تو خدا جب ہمیں مختار بناتا ہے تو خدا ہمیں کبھی بھی نکمی چیز کا مختار نہیں بناتا، کبھی بھی چھوٹی چیز کا مختار نہیں بناتا، وہ بڑی چیز ہمارے اختیار میں دیتا ہے، وہ ہمیں بڑی چیزوں کا مختار بناتا ہے، کیونکہ ہم چھوٹی سے چھوٹی بات میں بھی جب دیانتدار نکلتے ہیں وہ ہمیں آزما رہا ہوتا ہے، وہ لے کر بھی آزماتا ہے، پھر دے کر بھی آزماتا ہے کہ کیا میری دولت کو جو میں نے ان کو پیسہ دیا ہے اس کو وہ کس طرح سے خرچ کرتے ہیں، کس طرح سے جو ہے اس کو ایمانداری کے ساتھ وہ خرچ کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح سے خدا یسوع مسیح جو ہے یہ بات کرتے ہیں کہ جب ہم اس دنیاوی دولت سے محبت کرتے ہیں، آگے اگر ہم اس کی 13 آیت میں پڑھیں کہ کوئی نوکر دو مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا، کیونکہ یا تو ایک سے عداوت رکھے گا اور دوسرے سے محبت، یا ایک سے ملا رکھے گا اور ملا رہے گا اور دوسرے کو ناچیز جانے گا، تم خدا اور دولت دونوں کی خدمت نہیں کر سکتے۔ خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہمیں جو ہے وہ دولت نہ ملے، خدا چاہتا ہے کہ ہم پیسہ ہمیں ملے، خدا چاہتا ہے، وہ ہمیں مختار بنانا چاہتا ہے، خدا ہمیں پیسہ دیتا ہے، خدا سب کچھ ہمیں مہیا کرتا ہے، لیکن خدا یہ ساتھ چاہتا ہے کہ ہم دیانتدار اور وفادار نوکر کی طرح اور ہوشیاری کے ساتھ تمام معاملات کو ڈیل کریں، تاکہ ہم اپنے لیے جو ہے ہمیشہ کے مسکنوں میں اپنے لیے جگہ بنا سکیں۔ تو میرے عزیزو، ہم اس کے حوالے سے آج ہم سب کے لیے یہ پیغام ہے، اور تمام سننے والوں کے لیے بھی، اور جتنے ہمارے پارٹیسپینٹس ہیں ہم سب کے لیے، کہ پیسہ اور دولت آنی جانی چیز ہے، لیکن خدا کی وفاداری ہمیشہ تک قائم رہتی ہے، جو ہمیں جو ہے ہمیشہ مسکنوں میں جگہ دیتی ہے۔ کیونکہ جب ہم دولت سے محبت کرتے ہیں تو دولت سے محبت بھی ایک بت پرستی کے برابر ہوتا ہے، ہر قسم کا لالچ بھی بت پرستی کے برابر ہے، یہ بھی بت پرستی میں آتا ہے، کیونکہ ہم نے خدا سے زیادہ دولت کو جو ہے اس کی پوجا کرتے ہیں، تو جب دولت کی پوجا کرتے ہیں تو پھر خدا جو ہے وہ ہم سے ناراض ہو جاتا ہے، اور خدا ہم سے وہ سب کچھ لے لیتا ہے جس کا وہ ہمیں مختار بناتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں جو ہے اپنی اس دولت سے، ناراستی کی دولت سے، اس کا مطلب جو ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو دولت ختم ہونے والی ہے، روپیہ پیسہ جو ختم ہونے والا ہے، اس میں ہمیں دیانتداری کے ساتھ جو ہے خدا کے کاموں میں اس کو خرچ کرنا ہے، اور دوسروں کا بھی دھیان رکھنا ہے، ہمیں اپنی کلیسیا کا بھی دھیان رکھنا ہے، اپنے چرچ کا بھی دھیان رکھنا ہے، غریب بہن بھائیوں کا بھی خیال رکھنا ہے، ان کو بھی ہم نے مہیا کرنا ہے۔ یہ نہ ہو کہ ہم اپنے جو ہے ہم 10-20 ہزار تو ہم اپنے میک اپ پر ہی خرچ کر دیں، اور ہماری کلیسیا میں لوگ بھوکے بیٹھے ہوں، تو 10-20 ہزار ہمارے میک اپ میں صرف ہم ایک سرمن دینے کے لیے جو ہے وہ 10-20 ہزار کا اور 30 ہزار کا ہم جو ہے میک اپ کر لیں،
تو خدا اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کی دی ہوئی دولت میں دیانتدار نہیں ہیں. یا ہم 40,000 کا سوٹ پہن لیں اور ہم کسی بہن بھائی کی مدد نہ کریں تو ہم اس دولت میں جو خدا نے ہمارے سپرد کی ہے, جو مختاری خدا نے ہمارے سپرد کی ہے, ہم اس میں دیانتدار نہیں ہیں. کیونکہ خدا جو ہے وہ سادگی کو پسند کرتا ہے. خدا حلیمگی اور عاجزی کو پسند کرتا ہے. اور خدا کا روح جو ہے ہمارے ساتھ جب ہوتا ہے تو وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں کس طرح سے چال چلن رکھنا ہے, کس طرح سے ہمیں چلنا ہے, کس طرح سے ہمیں جو ہے وہ دنیا کے معاملات میں ڈیل کرنا ہے, تاکہ ہماری وجہ سے خدا کے نام کی تحقیر نہ ہو, ہماری وجہ سے کوئی خدا کے خادموں کے لیے, کوئی کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ ہو. ہمیں ان سارے معاملات میں ہمیں بڑے ہی سوچ سمجھ کر ہمیں جو ہے وہ چلنا ہوتا ہے, ہمیں آگے بڑھنا ہوتا ہے, کیونکہ خدا نے جو ہمارے سپرد مختاری کی ہے اس کو دیانتداری کے ساتھ اور ہوشیاری کے ساتھ ہمیں کرنا ہے. خدا ہم سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے, آمین. تو آئیے ہم سسٹر نصرت کے ساتھ مل کر ہم خداوند کے اس کلام کے لیے ہم شکر گزاری کریں گے کہ خداوند نے ہمیں یہ کلام بخشا ہے کہ ہمیں دیانتدار ہونا ہے. Thank you, Heavenly Father, for this wonderful sermon, this wonderful word that you've spoken to us today, Lord. That, Father, that you always spoken, your communication method was on, it was allegory or with which was a parable, Lord, that you were explaining to us, how we should be going and how we should be living onto the earth, Lord, and how we should be dealing with our finances, Lord. We praise and worship and glorify your name, Lord. This that you always give us a good good wording for us for our well-being, Lord, Father, that you continue to bless us all, and let this message be blessed for us. Let's bless for us, bless our life, and bless the many of people's life who will be hearing this message, Lord. And we give you thanks and praise and all the honors and glories, Lord Jesus Christ, and continue to pour your spirit onto us, breathe onto us, Lord. Continue to give us the wisdom, continue to give us honesty with what you give it to us, so we be able to give or not the taker, Lord, because you said the blessed are those who are the giver hands, Lord. So we pray for, Father, that you continue for all of us today, yet you make us the hand we can be giver, not be taker, Lord. This is the blessing that we you give us, and then we give it to the other, some portion you give it to the other people, Lord, to the other brothers, Lord, because you said, if you did not help my brethren, you did not help me, Lord. So, Father, that you continue to give us a heart open, give us an open heart, give us a generous heart, so we can help towards the needy, Lord. And Father, to continue to give us a strength and stamina, and give us a strong and healthy life, and give us the resources, give us the jobs, and give us the monetary the blessings, Father, so we'll be able to help your brethren there, Lord, because we are not helping the brethren, we are helping in the heavens, Lord. We praise and worship and glorify your name, Lord. Once again, Father, that you take this, you already are present here, Lord. Once again, Father, that you accept my our prayers and petition in the mighty name of Lord Jesus Christ. Amen. Amen. آمین. ہم خدا کی شکر گزاری کریں گے. تو اگر کوئی پریئر ریکویسٹ ہے, سسٹر نسیم اور ان کے بچوں کے لیے ہم دعا کریں گے, اور اگر کوئی اور پریئر ریکویسٹ ہے تو وہ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں. آپ صدیق بھائی کے لیے بھی ان کو بخار ہے, اور باقی جتنے سب صدیق بھائی کے لیے, اور صدیق بھائی جو ہیں وہ خواتین کی وہ سیمینار کروا رہے ہیں, تو ہم جو ہیں اس کے لیے دعا کریں گے. جی آئیے ہم دعا کریں گے. بھائی فیاض کے ساتھ ہم مل کر جو ہے وہ دعا کریں گے. ہم اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں. خداوند آسمانی خدا, لشکروں کے خدا, رب الفواج, شاہ اسرائیل, تو جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے, تو جو جلال کا بادشاہ ہے, ہم تیرے تخت کے سامنے تیری حضوری میں جھک گئے ہیں. ہم تیرے آگے بڑے ایمان کے ساتھ آئے ہیں, اپنی درخواستوں کو لے کر,
और खुदावंद इसी तरह अपनी मुनाजातों दुआओं को लेकर, और खुदावंद हम तुझ में खुश हैं, हम तेरी शुक्रगुजारी करते सबसे पहले आज के खूबसूरत कलाम के लिए, आज की खूबसूरत आवाज के लिए खुदावंद, जो तेरी बंदी के वसीला से हम तक पहुंची। हम तेरा शुक्र करते हैं। देख खुदावंद, तूने हमें रास्तबाज ठहराने के लिए और रास्तबाज बनाने के लिए ही तख्लीक किया है। देख खुदावंद, हमें नाराजगी की जिंदगी से बचाना, हमें नाराजगी की दौलत से बचाना। देख खुदावंद, हम इस तरीके से खुदावंद तेरे खेत में काम कर सकें कि हम दूसरों के लिए उम्मीद का, खुशी का, बरकत का वसीला बन सकें। ना कि सिर्फ खुदावंद हम अपने लिए सोचते रहें, अपने कपड़ों के लिए, अपने खाने के लिए, बल्कि हम और तेरे बंदों के लिए, तेरी बंदियों के लिए भी सोचें, कलीसिया के लिए भी सोचें। खुदावंद, आज का कलाम हमें हदायत करता है कि हम दूसरों की जरूरतों का भी ख्याल करें। देख खुदावंद, तेरा पाखरू ठहरे आज के कलाम के वसीला से जो तेरी खादमा ने सुनाया। खुदावंद, बहुत सारे लोग बरकत पाए। मैं होली स्क्वेंसरी मिनिस्ट्री के लिए भी तेरा शुक्र अदा करता हूँ, जिस प्लेटफॉर्म से ये आवाज खुदावंद तेरे लोगों तक पहुंचेगी। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं आज के इस बाबरकत कलाम के लिए जो तेरी बंदी से हमने सुना। देख खुदावंद, अपनी दरखास्तों को तेरे टेबल पे लेके आते हैं, और भाई सदीक के लिए खुदावंद दुआ करते हैं, जबकि उनको बुखार है, यस्सु के नाम में बुखार जाता रहे। तेरा पाखरू भाई सदीक को छुए, और खुदावंद जबकि वो खवातीन की मीटिंग ले रहे हैं, कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उनके साथ खुदावंद तेरी कलाम की बातों को शेयर कर रहे हैं, सिखा रहे हैं, तो अपने बंदा को खुदावंद बड़ी बरकत से ममूर कर, सेहत और तंदुरुस्ती से ममूर कर, उम्र की दराजी, पीरी सलामती दे यीशु नासरी। वो अपने बच्चों के बच्चे देखे खुदावंद। इस तरह हम सिस्टर नसीम के लिए और उसके बच्चों के लिए, बेटे के लिए, बेटी के लिए सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ करते हैं। बेशक खुदावंद ये सब हमसे दूर है, लेकिन तेरे पाकरू के नजदीक हैं। तेरा पाकरू इनको छुए और बरकत दे, तेरे जलाल को देखें, और खुदावंद तू इनको अपनी गवाही के लिए तैयार कर, ये तेरे गवाह बन सके, तेरे नाम की गवाही दे सके कि तू ही जिंदा खुदा है, तू ही मौजात का खुदा है, और तू ही शिफा को जारी करता है। हमारा रुपया पैसा डॉक्टरों के पास न लगे, बल्कि हमारा रुपया पैसा खुदावंद तेरी बादशाह की अशायत के लिए, तेरे कलाम की मुनादी के लिए खर्च हो सके। यीशु नासरी। देख खुदावंद, और भी हमारे जितने बहन भाई बीमार हैं, किसी प्रॉब्लम में हैं, किसी मुसीबत में हैं, किसी दुख में हैं, खुदावंद तू उनको संभाल, तेरा पाक वाला हाथ उन पर ठहर जाए। पाकदा, जब हम कलाम सुना और खुदावंद हमने देखा कि खुदावंद हमारा ईमान, हमारा जोर तुझ पर है, तू हमारा जोर है, तू हमारी पनाह है, और खुदावंद हम तेरे शेल्टर के नीचे आ जाते हैं। और बेशक खुदावंद दौलतमंद लोग जो है अपनी दौलत पर, अपने घोड़ों पर, अपनी गाड़ियों पर भरोसा करते हैं, लेकिन हम खुदावंद तेरा ही नाम लेते हैं, इसलिए कि तू हमारी जोर और कुव्वत है। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरे आगे झुकते हैं, तेरी सताइश करते हैं। तू बादशाहों का बादशाह है। दौलत जो है किसी के काम नहीं आएगी, दौलत यहीं रह जाएगी, घर यहीं रह जाएंगे, और महल चुबारे यहीं रह जाएंगे। खुदावंद हमने तेरे पास आना है। देख खुदावंद, तू हमें इस दुनियावी दौलत से बचाना, तू हमें ईमान की दौलत से, अपने पाकर की दौलत से ममूर करना यीशु नासरी, ताकि हम तेरी बादशाही में दाखिल होने के काबिल हो सकें यीशु नासरी। हम इस काबिल हो सकें कि हवा में उड़कर तेरा इस्तकबाल कर सके यीशु नासरी। देखता हूं जितने लोग आज हमारे साथ मीटिंग में हैं और जो किसी वजह से मीटिंग में नहीं आ सके, हम उनके लिए सेहत, तंदुरुस्ती और बरकत की दुआ करते हैं। भाई रवि के लिए खुदा जो भी उनके मसाइल हैं, यीशु पाक तू छूना, तू उन्हें बरकत देना। रोजगार के मसाइल, फिनांस के मसाइल यीशु के नाम से जाते रहे। बरशीत के साथ हो, जबकि वो बड़ी पुरजोश तरीके से, बड़ी गर्म जोशी से पंजाब में, कराची में, सिंध में खिदमत करते हैं। तेरा पाक रूह हमेशा उन पर ठहरा रहे। और खुदा तो अपने बंदे को अपनी कुव्वत से भरपूर करना, ताकि वो जहां कहीं भी जाए बड़ी दिलेरी के साथ, बड़ी हिम्मत के साथ तेरे कलाम को सुना सके। तेरा पाक रूह उस पर ठहरा रहे। इसी तरह खुदा मैं नुसरत के लिए और इस तरह सिस्टर नसरीन के लिए बरकत की दुआ करता हूँ, सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ करता हूँ। पाक खुदा, जबकि ये खुदा हमें गाइड करती हैं और इस मिनिस्ट्री को चला रही हैं, हम चेयरपर्सन के लिए खुदा तेरी बरकत को मांगता हूँ।
सिस्टर नुसरत के लिए तेरी बरकत को मांगता हूँ, इनके बच्चों के लिए तेरी बरकत को मांगता हूँ। देखता हूँ पिछले दिनों में जब सिस्टर नसरीन के बच्चों को भी बुखार आ, हम तेरा शुक्र करते हैं और खुदा तुझ में उम्मीद रखते हैं कि यस्सु के नाम से बुखार खत्म हो गया, सेहत और तंदुरुस्ती देना। डेंगू वायरस यस्सु के नाम से जाता रहे। हम मुल्क पाकिस्तान के लिए भी इस तरह डेंगू के लिए दुआ करते हैं। लाहौर में जबकि डेंगू बहुत ज्यादा है, खुदा हमारे मुल्क को, हमारे लोगों को, हमारे शहरों को खुदा डेंगू से बचाना, इसलिए कोरोना वायरस से बचाना, पूरी दुनिया के लिए खुदा हम तुझसे कोरोना के लिए भी दुआ करते हैं कि कोरोना वायरस पूरी दुनिया से जाता रहे। और शुक्र है यीशु नासी कि आप सारे हालात दुनिया के, मुल्कों के, शहरों के और हमारे लोगों के बहुत बेहतर, हम तेरा शुक्र करते हैं। तूने अपने लोगों को दनाई हिकमत से ममूर किया, वैक्सीनेशन आई और बहुत सारे लोग जो है वैक्सीनेटेड हो चुके हैं। हम इस बात के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन आज के कलाम के लिए खसूसी तौर पर मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमने खुदावन तेरी खादमा के मुंह से सुना। यीशु मसीह मेरे घराने के भी साथ हो, जितनों के नाम लिए गए, जितनों के नाम नहीं लिए गए, तेरा पाकरू एक एक को छुए, एक एक को छुए, एक एक को छुए और फतह से बढ़कर गलबा दे और हमारी जिंदगियों में और इस कलाम को सुनने वाले, इस दवा को सुनने वाले की जिंदगी में मौजे करना यीशु मसीह, और होली स्पिरिट मिनिस्ट्री को बहुत ज्यादा फलदार बनाना, फ्रूटफुल बनाना, ताकि इसके वसीला से बहुत सारे लोग जो है कलाम की बरकत पाएं और यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मान सकें और यीशु मसीह जो है खुदा का बेटा है और ये जान सके कि यीशु ही अल मसीह है, जीसस इज क्राइस्ट। यीशु मसीह तुम्हारे साथ हो, हमारी दुआओं को सुन, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। आइए हम खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। ए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि मैं बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा से तेरे ही हैं, आमीन। जी कलाम बरकत अदा करें भाई। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शफ़क़त तमाम मुक़द्दसीन के साथ, पूरी दुनिया की तमाम कलीसियों के साथ और इस तरह कौम इसराइल, शहर यरूशलेम के साथ और बिलखुसूस जितने हमारे भाई और बहनें इस वक्त खुदा जूम मीटिंग पर हैं, इनके खानदानों में के एक एक फर्द के साथ और बिलखुसूस हमारी इस मिनिस्ट्री के साथ, जिस प्लेटफॉर्म से हम बात कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, कलाम सुना रहे, खुदा तेरी बरकत अब्दुल आबाद और हमेशा हमेशा होती रहे, आमीन आमीन आमीन। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद का फजल आप सब पर हमेशा इसी तरह से बना रहे, इसराइल की सलामती हो, आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुछ के नाम में, आमीन।